अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पिछली वीडियो में हमने मुशरिकीन के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों पर सख्त मज़ालिम के बारे में जाना था। इस वीडियो में इन सब जुल्म व सितम के बाद मुसलमानों की पहली हिजरत के बारे में जानेंगे, जो उन्होंने मजबूरन हबशा की तरफ की। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये बताता चलो कि ये वीडियो सीरीज़ अर-रहीक़ुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का एक सबसे ऑथेंटिक सोर्स है, और इस बुक को काफ़ी अवार्ड्स भी मिले हैं इसकी ऑथेंटिसिटी और नॉलेज की वजह से। तो इसलिए हम आप सब देखने वालों को यही मशवरा देंगे कि हमारी इस वीडियो सीरीज़ को पहली एपिसोड से देखें और हमारे साथ मरहलावार हर एक एपिसोड में शामिल होते रहें, ताकि आपको सारी मालूमात मरहलावार मिल सके, और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी सदका जारिया समझकर ज़रूर शेयर करें। तो चलिए बग़ैर किसी और ताख़ीर के शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। इस जुल्म के दौर जो हम अपनी पिछली वीडियोस में तफसील से बता चुके हैं, इनके मुकाबले में समझदारी का तकाजा ये था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को ज़बानी और अमली दोनों तौर पर इस्लाम का खुल कर इजहार करने से रोक दें और उन्हें चुप कर मिलने का कहा जाए, क्योंकि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुल्लम खुल्ला उनके साथ मिलते तो मुशरिकीन आपके इबादत और तालीम का काम रोकने की पूरी कोशिश करते और इससे दोनों तरफ झगड़ा हो सकता था। असल में ये हो भी चुका था, जिसका वाक़या ये है कि सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम चुप कर वादियों में नमाज पढ़ते थे। एक मरतबा कुछ कुफ़ार कुरैश ने देख लिया तो गाली गलौज और लड़ाई तक बात चली गई। जवाब में हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु उन्होंने एक शख्स को ऐसी चोट मारी कि उसका खून बहने लगा। ये पहला खून था जो इस्लाम के लिए बहाया गया था। ये साफ था कि अगर ऐसे झगड़े बार बार होते और ज़्यादा बढ़ जाते तो मुसलमानों का जीना मुश्किल हो सकता था। इसलिए समझदारी ये थी कि सब कुछ चुप कर किया जाए। इस वजह से आम सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अपना इस्लाम, इबादत, दावत और अपनी मुलाकात सब चुप कर करते थे। हाँ, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत का काम खुलेआम करते और इबादत भी। कोई भी चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे रोक नहीं सकती थी, मगर आप भी मुसलमानों के साथ उनकी भलाई के लिए चुप कर मिलते थे। उस वक्त अरकम बिन अबी अरकम मखज़ूमी रज़ियल्लाहु अन्हु का घर कोहे सफ़ा पर ऐसी जगह था जो मुशरिकीन की नज़र से दूर था। इस वजह से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 5वें साल से इसी घर को अपनी दावत और मुसलमानों के इकट्ठा होने का मरकज़ बना लिया। जुल्म का ये सिलसिला नबूवत के 4 साल के दरमियान या आखिर में शुरू हुआ था और पहले हल्का था, मगर वक्त के साथ बढ़ता गया, यहाँ तक कि 5वें साल आते आते ये अपनी इंतहा तक पहुँचा और मुसलमानों के लिए मक्का में रहना मुश्किल हो गया। वो बार बार होने वाले इन जुल्म और तकलीफ़ों से निजात पाने के तरीके सोचने पर मजबूर हो गए। इसी मुश्किल दौर में सूरह कहफ नाजिल हुई। ये सूरा असल में मुशरिकीन के सवालों के जवाब में थी, मगर इसमें जो 3 वाक़यात बयान किए गए उनमें अल्लाह ने मोमिन बंदों के लिए मुस्तक़बिल का गहरा इशारा दिया। असहाब कहफ के वाक़ये से ये सबक मिलता है कि जब दीन और ईमान ख़तरे में हो तो जुल्म बरे माहौल से हिजरत कर लेनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और आपस में कहा, जब तुम इन लोगों से और अल्लाह के सिवा जिनको ये पूछते हैं उनसे जुदा हो जाओ तो गार में पनाह लो, तुम्हारा रब तुम्हारे लिए अपनी रहमत फैला देगा और तुम्हारे काम में तुम्हारे लिए आसानी मुहैया कर देगा। सूरह कहफ आयत नंबर 16। मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम के वाक़या से ये साबित होता है कि हर चीज़ का नतीजा हमेशा ज़ाहिरी हालात के मुताबिक नहीं होता, बल्कि कभी कभी बिल्कुल उलट होता है। इस वाक़या में भी एक गहरा इशारा था कि जो जुल्म इस वक्त मुसलमानों पर हो रहा है उसका अंजाम बिल्कुल मुख्तलिफ निकलेगा और आगे चलकर यही मजलूम मुसलमान इन्हीं घमंड बरे मुशरिकीन पर गालिब आएंगे। जुल्करनैन के वाक़ये से 4 सबक मिलते हैं। पहला सबक ये कि ज़मीन अल्लाह की है
وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اس کا وارث بناتا ہے۔ دوسرا یہ کہ فلاح اور کامرانی صرف ایمان کی راہ میں ہے، کفر کی راہ میں نہیں۔ تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے ایسے افراد کھڑے کرتا ہے جو مجبور انسانوں کو اس دور کے یاجوج و ماجوج سے نجات دلاتے ہیں۔ چوتھا یہ کہ اللہ کے صالح بندے ہی زمین کی وراثت کے سب سے زیادہ حقدار ہیں۔ سورہ کہف کے بعد سورہ زمر نازل ہوئی، جس میں ہجرت کی طرف اشارہ کیا گیا اور بتایا گیا کہ اللہ کی زمین تنگ نہیں ہے۔ فرمایا گیا، تم فرماؤ اے میرے مومن بندو، اپنے رب سے ڈرو۔ جنہوں نے بلائی کی ان کے لیے اس دنیا میں بلائی ہے، اور اللہ کی زمین وسیع ہے، صبر کرنے والوں کو ہی ان کا ثواب بے حساب بھرپور دیا جائے گا۔ سورہ زمر آیت نمبر 10۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم تھا کہ حبشہ کا بادشاہ نجاشی ایک انصاف پسند آدمی ہے اور وہاں کسی پر ظلم نہیں ہوتا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ فتنوں سے اپنے دین کی حفاظت کے لیے وہاں ہجرت کر جائے۔ ایک طے شدہ منصوبے کے مطابق رجب 5 نبوی میں پہلا گروہ حبشہ کی طرف ہجرت کر گیا۔ اس میں 12 مرد اور 4 عورتیں شامل تھیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ ان کے امیر تھے، اور ان کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا بھی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کے بعد یہ پہلا گھرانہ ہے جس نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی۔ یہ لوگ رات کے اندھیرے میں چپکے سے نکل کر اپنی نئی منزل کی طرف روانہ ہو گئے تاکہ قریش کو خبر نہ ہو۔ ان کا رخ بحر احمر کی بندرگاہ شعیبہ کی طرف تھا، اور خوش قسمتی سے وہاں 2 تجارتی کشتیاں موجود تھیں جو انہیں اپنے ساتھ حبشہ لے گئی۔ قریش کو کچھ دیر بعد اس بات کا پتہ چلا، مگر جب تک وہ ساحل پر پہنچے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم حبشہ جا چکے تھے۔ اسی سال رمضان المبارک میں ایک عظیم واقعہ بھی پیش آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرم میں تشریف لے گئے جہاں قریش کے بڑے لوگ جمع تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اچانک سورہ نجم کی تلاوت شروع کر دی۔ مشرکین نے اس سے پہلے قرآن کو دھیان سے نہیں سنا تھا کیونکہ ان کا طریقہ یہ تھا، اور کافروں نے کہا قرآن کو نہ سنو اور اس میں فضول شور و غل مچاؤ تاکہ تم غالب آ جاؤ۔ سورہ فصلت آیت نمبر 26۔ مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اچانک سورہ نجم کی تلاوت شروع کی تو ان کے کانوں میں قرآن کی آواز ایک عجیب اثر چھوڑ گئی۔ سب بس سنتے رہ گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری آیت تک پہنچے اور یہ حکم سنایا، اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اس کی عبادت کرو، سورہ نجم آیت نمبر 62، تو سب کے سب سجدے میں گر گئے۔ اس وقت اللہ کے کلام کی طاقت نے مشرکین کے گھمنڈ کو توڑ دیا تھا، مگر بعد میں جب انہیں یہ احساس ہوا کہ وہ وہی کام کر بیٹھے ہیں جس سے مٹانا چاہتے تھے، تو انہوں نے شرمندگی چھپانے کے لیے جھوٹ گڑھ لیا۔ انہوں نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے بتوں کا عزت سے ذکر کیا اور فرمایا کہ یہ اونچی دیویاں ہیں جن کی سفارش کی امید کی جا سکتی ہے۔ یہ صرف ایک افواہ تھی جو انہوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے پھیلا دی۔ جو لوگ ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جھوٹ گڑھتے اور سازش کرتے رہے، وہ اپنا دامن بچانے کے لیے یہ جھوٹ کیوں نہ گڑھتے؟ مشرکین کے سجدہ کرنے کی یہ بات حبشہ کے مہاجرین تک بھی پہنچی، مگر اس میں بدلاؤ ہو چکا تھا۔ انہیں یہ لگا کہ شاید قریش مسلمان ہو گئے ہیں، اس لیے انہوں نے شوال کے مہینے میں مکہ واپس آنے کا فیصلہ کیا۔ مگر جب یہ لوگ مکہ سے 1 دن کے فاصلے پر پہنچے تو حقیقت سمجھ آئی کہ قریش اب بھی وہی ہے۔ اس کے بعد کچھ لوگ حبشہ واپس چلے گئے اور کچھ لوگ چھپکے یا کسی قریش کی پناہ لے کر مکہ میں داخل ہو گئے۔ تو دوستو، آگے کی معلومات اور دوسری ہجرت حبشہ کے بارے میں ہم اپنی اگلی ویڈیو میں جانیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔